बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, खबर दुनिया भर से में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं अहमद हुसैन मतीन। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। प्राइड इंडिया आपके लिए लाए हैं हाइड्रा, एफटीएल और बफर जोन से पाक प्लॉट्स स्पॉट रजिस्ट्रेशन के साथ। ऑर्किड रेजिडेंसी की शानदार कामयाबी के बाद लाए हैं आपके लिए ऑर्किड रेजिडेंसी फेज 2 बालापुर में फुल्ली डेवलप्ड गेटेड कम्युनिटी से जुड़ा वेंचर, जिसमें चिल्ड्रंस पार्क, लैंडस्केप गार्डन और मस्जिद जैसी बेशुमार एमिनिटीज के साथ ओपन प्लॉट्स दस्तयाब हैं। संतोष नगर से सिर्फ 10 मिनट के फासले पर ऑर्किड रेजिडेंसी फेज 2, वेयर लाइफ कम्स अलाइव। इसरो तारीख साज दौर में दाखिल, 7 नए मिशन जल्द होंगे लॉन्च। निजी कंपनियों की शमूलियत से हिंदुस्तान खलाई ताकत बनने के करीब। सत्रह नवंबर को होगा शेख हसीना के खिलाफ खुसूसी ट्रिब्यूनल का फैसला। बांग्लादेश में सिक्योरिटी हाई अलर्ट पर। जलजले के झटकों से फिर लरज उठी म्यांमार की जमीन। दहशतजदा लोग मैदानों में हो गए जमा। भारत ने तालिबान के खिलाफ पाबंदियों पर अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान को बनाया तनकीद का निशाना। कौंसिल के अरकान को पोशीदा मफादात वाली कमेटियों की सरबराही से रोक देने की सिफारिश। बिहार में तश्कील हुकूमत की तैयारियां तेज। 19 या 20 नवंबर को मुनक्किद होगी तकरीब हलफ बर्दारी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी भी करेंगे शिरकत। उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में पेश आया माइनिंग हादसा। मलबे तले फंसे मजदूरों को निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। 2 अफराद हलाक, तकरीबन 15 अफराद के फंसे होने का है खदशा। और तेलंगाना हैदराबाद वरंगल के कौमी शाहरा पर एक और बस हादसा, 2 हलाक 6 जख्मी। और पेश खबरें तफसील से। इसराइल की गजा में जंगबंदी की खिलाफवर्जियां थम न सकीं। गजा के साथ साथ मगरबी किनारे में भी इसराइली फौज और गैरकानूनी यहूदी आबादकारों की कार्रवाइयां जारी हैं। यहूदी आबादकारों ने मगरबी किनारे के शुमाली इलाके में वाक़ गांव देरास्तिया में मस्जिद पर हमला कर दिया। मस्जिद में तोड़ फोड़ की और आग लगा दी। दीवारों पर नस्ल परस्ताना जुमले लिखे गए। मकबूजा मगरबी किनारे में इसराइली फ़ौज ने कार्रवाइयों के दौरान 15 फ़लस्तीनियों को गिरफ्तार भी किया। उधर इसराइली फ़ौज ने गजा में आज भी 3 मुख्तलिफ मकामात पर हमले किए हैं। खान यूनुस में रिहायशी इलाकों को निशाना बनाया गया। सऊदी अरब ने इसराइली फ़ौज और यहूदी आबादकारों के हमलों की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। फ़लस्तीनी हुक्काम ने मस्जिद पर हमले को लेकर नफरत पर मबनी जुर्म करार देते हुए बैनुल-अक़वामी बरदरी से फौरी एक्शन लेने की अपील की। सेहत की आलमी तंजीम ने WHO ने बताया कि गजा में इस वक्त 16,500 ऐसे मरीज़ हैं जिन्हें इलाज के लिए बाहर भेजना ज़रूरी है, लेकिन अभी तक उन्हें यहाँ से बाहर जाने की इजाज़त नहीं मिली है। सेहत की आलमी तंजीम का कहना है कि इलाज के लिए बाहर जाने की इजाज़त की मुंतज़िर 16,500 फ़लस्तीनी मरीज़ों में 4,000 बच्चे हैं जिन्हें फौरी तौर पर बाहर ले जाने की ज़रूरत है। सेहत की आलमी तंजीम का कहना है कि इन मरीज़ों को गजा से बाहर मुंतकिल करने की इजाज़त में ताख़ीर की वजह से 900 मरीज़ शहीद हो चुके हैं, जबकि बहुत से मरीज़ों की हालत ख़राब हो गई है और मज़ीद ताख़ीर उन्हें भी मौत के हवाले करने के मुतरादिफ़ है। सेहत की आलमी तंजीम WHO के डायरेक्टर जनरल टेड्रोस एडहानोम ने की ताकीद की है कि इंसानी और तिब्बी इमदाद के लिए गजा के सभी रास्ते खोल दिए जाएं। उन्होंने कहा कि गजा के रास्तों को बंद रखने और मरीजों को यहाँ से बाहर ले जाने की इजाज़त न देने का मतलब सेहत के निज़ाम को ख़त्म कर देना और तिब्बी लिहाज से इंसानी बहरान पैदा करना है। इस रिपोर्ट के मुताबिक गजा में तिब्बी वसाइल और ज़रूरी दवाओं के फुक़दान, नीज़ ईंधन की शदीद क़िल्लत की वजह से आधे अस्पतालों की तिब्बी खिदमात की सरगर्मियाँ मुअत्तल हो गई हैं। बांग्लादेश में बरतरफ वज़ीर आज़म शेख हसीना के खिलाफ खुसूसी ट्रिब्यूनल के फैसले से कबल मुल्क भर में इंतहाई सख्त सिक्योरिटी इंतजामात नाफिज कर दिए गए हैं। होम एडवाइज़र जहांगीर आलम चौधरी के मुताबिक कानून नाफिज करने वाली एजेंसियाँ मुल्क में किसी भी नाखुशगवार सूरत हाल से निपटने के लिए ज़रूरी तैयारियाँ मुकम्मल कर चुकी हैं। बैनुल-अक़वामी जराइम ट्रिब्यूनल ICTBD 17 नवंबर को 78 साला शेख हसीना के खिलाफ मुकदमे का फैसला सुनाएगा। शेख हसीना साबिक़ वज़ीर दाखिला असदुज़्ज़मा खान कमाल और उस वक्त के IGP चौधरी अब्दुल्ला अल मामून पर कत्ल, इक़दाम कत्ल, तशद्दुद और दीगर
इंसानी जराइम समेत 5 संगीन दफात के तहत मुकदमा चलाया गया था। हसीना और कमाल को मफरूर करार देकर अदम मौजूदगी में मुकदमा चलाया गया, जबकि अल-मामून ने अदालत में पेश होकर बाद में रियासती गवाह का किरदार अदा किया। अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता साल 15 जुलाई से 15 अगस्त के दौरान तलबा की क़यादत में जारी जुलाई अपराइजिंग एहतजाजी तहरीक को कुचलने के दौरान 1400 अफराद हलाक हुए थे, जिसका इल्ज़ाम हसीना हुकूमत पर आयद किया गया था। चीफ प्रोसिक्यूटर मोहम्मद ताजुल इस्लाम ने अदालत से शेख हसीना के लिए सजाए मौत का मुतालबा किया है, ये कहते हुए कि वो गुज़िश्ता साल होने वाले इंसानियत सोच जराइम की मास्टरमाइंड और मरकजी जिम्मेदार थीं। दूसरी जानिब हसीना के हामी इन इल्ज़ामात को सियासी इंतकाम करार देते हैं। मुकदमे की समाअत 23 अक्टूबर को मुकम्मल हुई, जिसमें 54 गवाहों के बयान कलमबंद करवाए और बताया कि किस तरह गुज़िश्ता बरस के तलबा एहतजाज की ताकत के जरिए से दबाने की कोशिश की गई, जिसके नतीजे में हसीना की हुकूमत 5 अगस्त 2024 को इक़्तिदार से बेदखल हो गई थी। ट्रिब्यूनल का फैसला अब पूरे मुल्क की तवज्जो का मरकज़ है, जबकि ढाका समेत मुख्तलिफ शहरों में इंतहाई सख्त सिक्योरिटी बरकरार है। ताइवान की वजारत दिफा के मुताबिक इतवार की सुबह 6 बजे तक चीन के 30 फौजी तैयारे, 7 बहरी जंगी जहाज और 1 सरकारी जहाज ताइवान के अतराफ सरगर्म पाए गए। वजारत के मुताबिक 17 चीनी तैयारे दरमियानी ख़त इम्तियाज़ अबूर करते हुए ताइवान के शुमाली, वस्ती, जुनूब मगरबी और मशरक़ी फ़ज़ाई दिफाई जोन में दाखिल हुए, जिनकी निगरानी और मौसर जवाब दिया गया। इससे एक रोज़ कबल भी ताइवान ने चीन के 20 फौजी तैयारों और 6 बहरी जहाज़ों की सरगर्मी की रिपोर्ट की थी, जिनमें से 17 तैयारे दरमियानी लाइन अबूर कर गए थे। दरियासना G7 वज़राए ख़ारजा ने अपने इजलास में आज़ाद और खुले इंडो पैसिफिक खत्ते की अहमियत को दोहराते हुए चीन की जानिब से सूरत हाल को ताकत के जरिए तब्दील करने की कोशिशों की मुखालफत की है। वज़राए ख़ारजा ने ताइवान स्ट्रीट में अमन और इस्तेहकाम और मुकालमे की ज़रूरत पर जोर दिया। साथ ही चीन की फ़ौजी सरगर्मी और जौहरी तोसी पर तशवीश भी ज़ाहिर की है। मैक्सिको के दारुल-हुकूमत में हज़ारों अफराद ने बढ़ते हुए जराइम, बदअनवानी और हुकूमती बेहिसी के खिलाफ बड़े पैमाने पर मुजाहरा किया, जिसकी क़यादत बुनियादी तौर पर नई नस्ल जनरेशन जी ने की। शनिचर को होने वाला ये मार्च इब्तिदा में नौजवानों की जानिब से मुनज़्ज़म किया गया था, ताहम बाद-अज़ां बड़ी तादाद में अपोजिशन जमातों के बड़ी उम्र के हामी भी इस एहतजाज में शरीक हो गए। मुजाहिरीन ने इल्ज़ाम लगाया कि मुल्क में तशद्दुद, क़त्ल, गारत और मुनज़्ज़म जराइम में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जबकि हुकूमत की जानिब से मौसर इक़दामात न होने के बराबर हैं। हालिया दिनों में मुतादिद हाई प्रोफाइल कत्ल के वाक़यात ने अवामी गुस्से को मज़ीद भड़का दिया है, जिसके बाद मुल्क में सियासी तनाव भी बढ़ गया है। आलमी सतह पर भी इस साल मुख्तलिफ ममालिक में जनरेशन जी नौजवान मुआशी अदम मसावात, जमहूरी इक़दार में कमी और बदअनवानी के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए सड़कों पर निकले हैं। मैक्सिको सिटी का यह एहतजाज भी इसी बढ़ती हुई आलमी तहरीक का हिस्सा समझा जा रहा है, जिसमें नौजवान तब्दीली और शफाफ हुक्मरानी का मुतालबा कर रहे हैं। मैक्सिको में यह नया एहतजाजी रुझान वाज़े कर रहा है कि नई नस्ल मुल्क के सियासी और समाजी माहौल में बुनियादी इस्लाहत चाहती है, जबकि अवामी सतह पर जराइम और हुकूमती नाअहली के खिलाफ बेचैनी बढ़ती जा रही है। रूसी ख़बरसां एजेंसी टास ने अमेरिकी महकमे तवानाई से वाबस्ता सैंडियन नेशनल लेबॉरेटरीज के एक बयान का हवाला देते हुए इंकशाफ किया है कि अमेरिका ने वॉरहेड के बगैर एटम बम B-1261 का कामयाब तजुर्बा मौसम गर्मा के वस्त में किया था। बयान में कहा गया है कि तजुर्बा 19 से 21 अगस्त तक नेवाडा में एक टेस्ट साइट पर किया गया। तजुर्बे के दौरान 5वीं नस्ल के F-35 लड़ाका तैयारों ने वॉरहेड के बगैर हथियारों को कामयाबी के साथ लोड किया और फर्जी अहदाफ को निशाना बनाया। यह टेस्ट नेशनल न्यूक्लियर सिक्योरिटी एडमिनिस्ट्रेशन NNSA के साथ मिलकर किया गया। बयान के मुताबिक नेशनल न्यूक्लियर सिक्योरिटी एजेंसी ने 2024 के आखिर में इन फ़िज़ाई बमों की सर्विस लाइफ को 20 साल तक बढ़ाने का मंसूबा भी मुकम्मल कर लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तवील अरसे तक ट्रंप की पुरजोर हिमायत के बाद हाल ही में कई मामलात पर उनसे इख्तिलाफात करने वाली मार्जरी टेलर ग्रीन ने कहा कि निजी सिक्योरिटी इदारे उनसे राब्ता करके उनकी हिफाजत के बारे में खबरदार कर रहे हैं। उन्होंने एक पोस्ट में लिखा कि सख्त और जारहाना ज़बान की वजह से उन्हें पहले भी जान से मारने की धमकियां मिल चुकी हैं और ऐसे अफराद सज़ा भी पा चुके हैं जो इस किस्म की ज़बान से इस्तेमाल में आए थे। अब यही ज़बान अमेरिका के सदर ट्रंप मेरे खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। मीडिया में आने वाली रिपोर्टों के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया में मार्जरी टेलर ग्रीन पर सख्त हमला करते हुए उन्हें पागल करार दिया और दावा किया कि वो उनकी कॉल्स नहीं लेते। बाद में ट्रंप ने अपनी मजीद पोस्टों में मार्जरी टेलर ग्रीन को कमज़ोर कांग्रेस रुकन, गद्दार और रिपब्लिकन पार्टी के लिए शर्मिंदगी करार दिया। मार्जरी टेलर ग्रीन ने अपने पहले रद्दअमल में कहा कि ट्रंप उनके बारे में झूठ बोल रहे हैं और दीगर रिपब्लिकन अराकीन को दबाव में लाने की कोशिश कर रहे हैं। हफ्ते को मार्जरी टेलर ग्रीन ने कहा कि अब उन्हें कुछ हद तक अंदाजा हुआ है कि एप्स्टीन के मुतासिरीन किन खौफ और दबाव से गुजरते थे।
انہوں نے لکھا کہ ریپبلکن ہونے کے ناطے میں زیادہ تر معاملات میں صدر ٹرمپ کے ایجنڈے کی حمایت ہی کرتی ہوں، لیکن ان کی یہ جارحیت اور آن لائن ٹرولز کا زہریلا رویہ میرے لیے حیران ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جنوبی امریکی ملک وینزویلا کے ساتھ تنازع کی خبریں شروع سے ہی گردش کر رہی ہیں۔ دریں ٹرمپ نے اشارہ دیا ہے کہ انہوں نے وینزویلا میں اس ہفتے کئی اعلیٰ سطحی بریفنگ اور خطے میں امریکہ کی بڑھتی ہوئی طاقت کی نمائش کے بعد کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ CNN نے ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے اطلاع دی ہے کہ حکام نے رواں ہفتے ٹرمپ کو وینزویلا میں فوجی کارروائیوں کے آپشن سے آگاہ کیا، جس کا مقصد نکولس میڈروف کو اقتدار سے ہٹانا ہے۔ ہندوستانی خلائی تحقیقاتی ادارہ اسرو آنے والے برسوں میں نہایت اہم اور تاریخی مرحلے میں داخل ہونے والا ہے۔ اسرو کے چیئرمین ڈاکٹر وی نارائن نے بتایا کہ ادارہ اس مالی سال کے اختتام تک 7 مزید راکٹ مشن روانہ کرے گا، جن میں ایک کمرشل کمیونیکیشن سیٹلائٹ اور PSLV اور GSLV کے ذریعے مختلف سائنسی پروازیں شامل ہیں۔ اس سال پہلی بار مکمل طور پر ہندوستانی نجی کمپنیوں کے تیار کردہ PSLV راکٹ کو خلا میں بھیجا جائے گا، جس سے ملک کی صنعت اور سائنسی صلاحیتوں کو نئی تقویت ملے گی۔ اسرو نے اسپیس کرافٹ پروڈکشن کو آئندہ 3 برسوں میں 3 گنا بڑھانے کا ہدف بھی مقرر کیا ہے۔ ڈاکٹر نارائن کے مطابق ہندوستان کا پہلا انسانی خلائی مشن گگنیان 2027 میں بھیجا جائے گا، جبکہ اس سے پہلے 3 بغیر خلا بازوں کے ٹیسٹ فلائٹس ہوں گے۔ حکومت نے چندریان 4 مشن کی منظوری بھی دے دی ہے، جس کے تحت 2028 میں چاند سے نمونے زمین پر لانے کی کوشش بھی کی جائے گی۔ ایسا کارنامہ اب تک صرف امریکہ، روس اور چین نے انجام دیا ہے۔ ہندوستان اور جاپان مل کر لیوپکس مشن بھی چلا رہے ہیں، جو چاند کے جنوبی قطب میں موجود برفانی پانی کا مطالعہ کرے گا۔ وزیراعظم نے اسرو کو 2040 تک ہندوستانی خلابازوں کو چاند پر بھیجنے اور بحفاظت واپس لانے کا ہدف دیا ہے۔ اسی کے ساتھ اسرو 2035 تک اپنا خلائی اسٹیشن قائم کرنے کی بھی تیاری کر رہا ہے، جس کا پہلا ماڈیول 2028 میں لانچ کیا جائے گا۔ خلائی شعبے میں اصلاحات کے بعد نجی کمپنیوں کی شمولیت میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے اور آج 450 سے زائد صنعتیں اور 330 اسٹارٹ اپس اسرو کے خلائی ماحولیاتی نظام کا حصہ بن چکے ہیں۔ اس پیش رفت کے ساتھ ہندوستان ایک بڑی عالمی خلائی طاقت بننے کی سمت تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ سوزش زدہ میانمار میں نیشنل سینٹر فار سیسمولوجی NCS کے مطابق اتوار کے روز 3.0 شدت کا زلزلہ آیا۔ زلزلہ 10 کلومیٹر کی گہرائی میں آیا، جس سے اس کے بعد آفٹر شاکس آنے کا امکان زیادہ ہوتا ہے۔ واضح ہے کہ اتھلے زلزلے گہرے زلزلوں سے اس لیے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں کیونکہ زمین کے سطح کے قریب آنے پر ان کی زیادہ توانائی نکلتی ہے، جس سے زمین زیادہ لرزتی ہے اور عمارتوں کو زیادہ نقصان ہوتا ہے اور جانی نقصان بھی زیادہ ہوتا ہے۔ یہ صورتحال گہرے زلزلوں سے زیادہ سنگین ہوتی ہے کیونکہ ان کی توانائی سطح پر پہنچتے ہی کم ہو جاتی ہے۔ اس سے قبل 14 نومبر کو 3.9 شدت کا زلزلہ 35 کلومیٹر کی گہرائی میں آیا تھا۔ میانمار معتدل اور زیادہ شدت والے زلزلوں کے خطرات سے دوچار ہے، جس میں اس کی طویل ساحلی پٹی پر سونامی کا خطرہ بھی شامل ہے۔ بہار میں تشکیل حکومت کی تیاریاں تیز ہو گئی ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ پٹنہ کے گاندھی میدان میں تقریب حلف برداری منعقد کی جائے گی۔ 18ویں قانون ساز اسمبلی کے لیے نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا جا رہا ہے۔ قیاس آراریاں جاری ہیں کہ حلف برداری تقریب 19 یا 20 نومبر کو منعقد ہوگی اور وزیر اعظم نریندر مودی بھی حلف برداری تقریب میں شرکت کریں گے۔ الیکشن کمیشن 18ویں اسمبلی انتخابات کے نتائج کے بارے میں آج بہار کے گورنر کو باضابطہ طور پر مطلع کرے گا۔ اس نوٹیفیکیشن کے ساتھ ہی اسمبلی انتخابات کے لیے نافذ ضابطۂ اخلاق بھی ختم ہو جائے گا۔ پیر کو نتیش کمار کابینہ کی میٹنگ کریں گے۔ 17ویں اسمبلی تحلیل کرنے کی قرارداد منظور کی جائے گی۔ اس کے بعد وزیر اعلیٰ نتیش کمار گورنر سے ملاقات کریں گے اور اپنا استعفیٰ پیش کریں گے، جس سے نئی حکومت کی راہ ہموار ہوگی۔ بھارت نے سلامتی کونسل کی انسداد دہشت گردی کمیٹیوں کے کام کاج اور ان کے چیئرمینز کے انتخاب سے رازداری کا پردہ اٹھانے کی اپیل کی۔ مفادات کے ٹکراؤ کا حوالہ دیتے ہوئے بھارت نے طالبان کے خلاف پابندیوں سے متعلق سلامتی کونسل کی کمیٹی کی پاکستان کی سربراہی اور انسداد دہشت گردی پینل کی اس کی شریک چیئرمینشپ پر تنقید کی۔ بھارت کے مستقل نمائندے پی ہریش نے جمعہ کو کونسل کے کام کاج پر بحث کے دوران کہا کہ کونسل کے ارکان کو پوشیدہ مفادات والی کمیٹیوں کی سربراہی سے روک دیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ کونسل میں مفادات کے واضح ٹکراؤ کی کوئی گنجائش نہیں ہو سکتی۔ یہ کمیٹی جو کہ سن 1988 کی کمیٹی کے نام سے جانی جاتی ہے، اسے طالبان ارکان پر سفری پابندی لگانے کا اختیار حاصل ہے اور افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی کا دورہ بھارت، جو کہ آخرکار گزشتہ ماہ ہوا تھا، سفری چھوٹ کے حصول میں رکاوٹوں کی وجہ سے تاخیر کا شکار ہو گیا تھا۔ پاکستان افغانستان کی طالبان حکومت کے ساتھ تنازع میں الجھا ہوا ہے اور ان کی فوج کے درمیان جھڑپیں بھی ہوئی ہیں۔ پاکستان انسداد دہشت گردی کمیٹی کی شریک سربراہی کرتا ہے، جبکہ متعدد دہشت گرد گروپوں اور رہنماؤں کو محفوظ پناہ گاہیں بھی فراہم کرتا ہے، جن میں اقوام متحدہ کی جانب سے پابندیاں بھی عائد ہیں۔ پی ہریش نے کہا کہ ماتحت اداروں کے چیئرپرسن اور
قلم ہولڈرز کا انتخاب زیادہ شفاف، منصفانہ اور بر وقت ہونا چاہیے۔ ذیلی ادارے کونسل کی کمیٹیاں ہیں جو پابندیاں عائد کرتی ہیں یا مخصوص مسائل سے نمٹتی ہیں، جبکہ قلم ہولڈرز کونسل کے ممبر ہوتے ہیں جنہیں بعض ممالک اور مسائل کے لیے بنیادی ذمہ داریاں سونپی جاتی ہیں۔ پی ہریش نے سلامتی کونسل کے انسدادی دہشت گردی کمیٹیوں کے کام کاج اور ان کے چیئرمینوں کے انتخاب کے بارے میں رازداری کا پردہ اٹھانے پر بھی زور دیا۔ اتر پردیش کی سون بھدر کی مائننگ میں پہاڑی دھنسنے کی وجہ سے ہوئے حادثے کے بعد ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ یہ حادثہ سون بھدر ضلع کے اوبرا تھانہ علاقے میں ہوا ہے۔ پولیس کو اطلاع ملی تھی کہ بڑی مارکنڈی مائننگ کے قریب راس پہاڑی میں واقع کرشنا مائننگ ورکس کان میں پہاڑی دھنسنے سے کچھ لوگ پتھروں کے نیچے دب گئے ہیں۔ اطلاع ملتے ہی اوبرا پولیس فوری مقام حادثہ پہنچی اور امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئیں۔ یہ حادثہ دیر رات پیش آیا۔ اس میں اب تک 2 لوگوں کی موت ہو چکی ہے جبکہ تقریباً 15 افراد کے پھنسے ہونے کا خدشہ ہے۔ اطلاع کے بعد نیشنل ڈیزاسٹر رسپانس فورس NDRF اور اسٹیٹ ڈیزاسٹر رسپانس فورس SDRF کی ٹیمیں بھی جائے وقوع پر موجود ہیں اور ریسکیو مہم چلا رہی ہیں۔ اب بھی ملبے تلے متعدد افراد کے دبے ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ پولیس اور انتظامی اہلکار راحت اور بچاؤ کاری کے کاموں میں مصروف ہیں۔ تلنگانہ میں بس حادثات رکنے کا نام نہیں لے رہے ہیں۔ ورنگل اور حیدرآباد کے درمیان قومی شاہراہ 163 پر پیش آئے سڑک حادثے میں 2 مسافر برسر موقع ہلاک اور دیگر 6 زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ RTC کی ایک سپر لگژری بس نے سڑک پر کھڑی ریت کی لاری کو پیچھے سے ٹکر مار دی۔ یہ حادثہ جنگاؤں کے منڈل رگھوناتھپلی نڈیگونڈا کے قریب پیش آیا۔ مہروکین میں سے ایک حیدرآباد کا رہائشی جبکہ دوسرے کی شناخت ہنمکنڈے کے رہائشی کے طور پر کی گئی ہے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس مقامی واقعے پر پہنچ گئی۔ حادثے کی تحقیقات جاری ہے۔ اور ناظرین آخر میں ڈالتے ہیں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ اسرو تاریخ ساز دور میں داخل، 7 نئے مشن جلد ہوں گے لانچ۔ نجی کمپنیوں کی شمولیت سے ہندوستان خلائی طاقت بننے کے قریب۔ سترہ نومبر کو ہوگا شیخ حسینہ کے خلاف خصوصی ٹریبونل کا فیصلہ۔ بنگلہ دیش میں سیکیورٹی ہائی الرٹ پر۔ زلزلے کے جھٹکوں سے پھر لرز اٹھی میانمار کی زمین، دہشت زدہ لوگ میدانوں میں ہو گئے جمع۔ بھارت نے طالبان کے خلاف پابندیوں پر اقوام متحدہ میں پاکستان کو بنایا تنقید کا نشانہ۔ کونسل کے ارکان کو پوشیدہ مفادات والی کمیٹیوں کی سربراہی سے روک دینے کی سفارش۔ بہار میں تشکیل حکومت کی تیاریاں تیز، 19 یا 20 نومبر کو منعقد ہوگی تقریب حلف برداری۔ وزیر اعظم نریندر مودی بھی کریں گے شرکت۔ اتر پردیش کے سون بھدر میں پیش آیا مائننگ حادثہ، ملبے تلے پھنسے مزدوروں کو نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری، 2 افراد ہلاک، تقریباً 15 افراد کے پھنسے ہونے کا ہے خدشہ۔ اور تلنگانہ حیدرآباد ورنگل کے قومی شاہراہ پر ایک اور بس حادثہ، 2 ہلاک 6 زخمی۔ ناظرین اسی کے ساتھ خبر دنیا بھر سے کا سلسلہ فی الحال یہیں اختتام کو پہنچتا ہے۔ مجھے محمد حسام الدین مدین کو پوری ٹیم کے ساتھ اجازت۔ نیوز خدا حافظ۔